साथ डॉक्टर सिद्धार मोहम्मद कलीम खान साहब मौजूद हैं। कहते हुए पूछना चाहूँगा कि ज़रा अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के, आज तो आप निखर के दुनिया के खूबसूरत तरीन लोगों में शुमार हैं, तो इब्तदाई ज़िंदगी के हवाले से बताएं। इब्तदाई ज़िंदगी हमारे देहात में जो होती है वही नॉर्मली टाट के स्कूल में पढ़े हैं, और उसके बाद फिर ग्रेजुएशन के बाद फिर फ़िक्र माश में जैसे हमारे लोग जाते हैं, मिडल ईस्ट में गया। वहाँ से फिर मुझे चांस मिला, कुछ इंटरनेशनल कंपनीज थी उनको रिप्रेजेंट करने का। फिर जेनेवा में बेस था मैं, तो वहाँ से हमने कंसल्टेंसी शुरू की। फिर ऑन जॉब ही मैंने एजुकेशन भी हासिल की, प्रोफेशनल एजुकेशन जो थी। तो मेरा जो रिसर्च था वो था कम्युनिकेशन बैरियर इन डेवलपिंग कंट्रीज़। जो सबसे बड़ा मुश्किल काम है हमारे हमारे मुल्क में, जो आज तक हमारी जो डेवलपिंग मुल्क हैं हमारे, स्पेशली सब कॉन्टिनेंट है, इसमें कम्युनिकेशन बैरियर ही एक बुनियाद है, जो कि आप चीज़ें कम्युनिकेट नहीं कर सकते, लोगों को मिसकम्युनिकेशन होती है। बस उसके बाद फिर 86 में कंप्लीट करके मैं पाकिस्तान आ गया। दिस इज़ व्हाट इट इज़। अच्छा, तो यहाँ पे पाकिस्तान में आजकल सर आप मुख्तलिफ सियासत के भी नामवर लोगों के साथ रहे हैं, आपने उस प्रैक्टिस को भी किया, तो वो तजर्बा आपका कैसा रहा? असल में सर साहब, जो असल बात होती है कि जब तक आपको ये जो प्रिंसिपल्स हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ द लाइफ हैं, या जो आप कौम मुल्क और उसके लिए सोचते हैं, जो पोस्चर देखते हैं, तो ये ऐसी चीज़ें जो अंदर से बाहर आती है। अखलाकियात, इंसानियत बाहर से अंदर किसी के ऊपर इन्फ्यूज़ नहीं की जा सकती, अंदर से बाहर आती। पॉलिटिक्स में कुछ एक्सेप्शन के साथ जो मैंने देखा कि जो लोग होते हैं वो नज़र नहीं आते, जो नज़र आते हैं वो होते नहीं। तो बहुत सी चीज़ें देखी, बहुत कुछ सीखा। बहुत सारे रोल मॉडल मेरे सरदार खालिद इब्राहिम साहब रहे, उनके साथ प्रैक्टिकल लाइफ में 15-20 साल रहा, आखिरी वक्त तक उनके साथ रहा। तो उनको मैंने देखा कि वो आदमी अंदर से और बाहर से एक था, और इसीलिए शायद फेलियर भी था उसका, दुनियावी लिहाज से फेलियर भी था। उसके बाद मैंने कोई ऐसा आदमी नहीं देखा जिसको पॉलिटिक्स में जो वो कहते हैं वो करते। तो मैनेजमेंट चूँकि मेरा सब्जेक्ट था, तो मैंने कोशिश यही की कि मैक्सिमम मैं इसको एक्सप्लोर करूँ। लेकिन मैंने ये देखा कि मैंने असल कौम, हम पॉलिटिकली मिसमैनेज्ड हैं, हम फाइनेंशियली मिसमैनेज्ड हैं, सोशियो रिलीजियसली मिसमैनेज्ड हैं। तो सबसे बड़ा जो अलमिया है इस मुल्क का वो मैनेजमेंट का ही है। तो मेरे ख्याल से एक और अभी 25 साल रहते हैं, जो कि 100 साल बाद कौम बनती है। अभी तो 75 साल हुए, शायद उसके बाद शायद हमें कौमों के बनने के, आपका माशाल्लाह बड़ा एक्सपीरियंस है, कौमों के बनने की कोई डायरेक्शन होती है सर, तो किस लिहाज से आप समझते हैं कि डायरेक्शन हमारी किस तरफ है? दो चीज़ें हैं, एक तो आपकी डायरेक्शन होती है और एक एब्रप्ट एमर्ज होती है चेंज, जो इसके लिए रेवोल्यूशन के जरिए आता है। अब अगर आप अडॉप्ट नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह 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 का ये उसूल है, उसका ये फरमान है कि अगर तुम परफॉर्म नहीं करोगे, मैं तुम्हारी जगह दूसरे लोग आएंगे जो बेहतर परफॉर्म करेंगे। तो वो अगर आया तो फिर बहुत बड़ा, मैं समझता हूँ बहुत बड़ा डिजास्टर होगा, बहुत बड़ा ब्लडशेड होगा, अगर उससे पहले हम नहीं समझ सके तो। लेकिन चेंज आ रहा है। मैं देख रहा हूँ कि मैं पिछले 30-40 साल के अंदर जो नौजवान मर्ज हो रहे हैं, बहुत बड़ी अखलाकियात उनमें आ रही है। और नौजवान नस्ल, चूँकि हमारा एक रिवाज है यहाँ कि हम आज भी समझते हैं कि जो बात मैंने अगर 50 साल में नहीं सीखी, तो मैं समझता हूँ कि वो कोई नहीं सीख सकता, क्योंकि हम तजर्बे की बुनियाद पर बात करते हैं। जबकि हमेशा कहते हैं कि साइंस हमेशा जदीद और मज़हब हमेशा कदीम ही कारगर होता है। तो अब जो तरक्की हो रही है, जैसे मैं नौजवानों को देख रहा हूँ, अखलाकियात उनकी एक ठीक है, पॉलिटिकल जो स्टेटस है वो उनको, लेकिन काफ़ी हद तक बच्चे जो हैं वो इस तरफ आ रहे हैं। सूरत हाल जा रही है, इसमें पॉलिटिकली, इकनॉमिकली और दीगर जो हमारे मामलात हैं, लीडरशिप होती है, तो आप कहाँ पे कमी देख रहे हैं कि लीडरशिप हमें वो डिलीवर नहीं कर सकती? यानी मैं मुख्ता के लीडर कौमें बनाते हैं या कौम लीडर बनाती है? देखिए, लीडर की क्वालिटीज़ इनबॉर्न होती हैं, वो ओवरऑल ऑल ऑफ ए सडन नहीं बन सकता। ये एक जेनोलॉजिकल प्रोसेस है कि उसके थ्रू ये लीडर बनते हैं। और इनके बनने में कोई देर भी नहीं लगती। ये कोई इनहेरेंट चीज़ नहीं है कि ये नहीं हो सकती, बनने में देर भी नहीं लगती। जिस वक्त भी एहसास हो जाए वो
اب دو طرح سے مرج ہوتے ہیں، یا تو ایک ایولیوشن کے تھرو آتے ہیں تو یا پھر ریولیوشن کے تھرو آتے ہیں۔ میرے خیال سے پاکستان میں اب جو اسکول آف تھاٹ ڈیولپ ہو رہا ہے، مثلاً ایک میں دیکھ رہا تھا کہ ابھی آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ یار یہ یہاں 300 روپیہ 500 روپیہ کلو آٹا ہے، اور ایک پولیٹیکل بندہ جا رہا ہے، ایک منسٹر جا رہا ہے، اس کے ساتھ 25 گاڑیاں، اور ان میں جو فیول جلتا ہے وہ میرے پیسوں کا جلتا ہے۔ یہ ایگزیکٹلی انقلاب فرانس کو اگر آپ دیکھیں تو ان میں یہ شعور جب پیدا ہوا تو پھر ریولوشن آیا۔ وہ راہ چلتے آدمی کے ہاتھ دیکھتے تھے، جس کے ہاتھ صاف تھے اس کو قتل کرتے کہ تم نے محنت سے پیسہ نہیں کمایا۔ اس وقت بھی جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے، اگر یہ جو لوگ صاحب اقتدار ہیں ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئی تو سری لنکا کی طرح ہر آدمی کے ہاتھ میں تیل کا کین ہوگا اور وہ آگ لگائے گا، اور یہ ہمارا ملک افورڈ نہیں کر سکتا چونکہ ہم ایک اٹامک پاور ہے۔ تو لیڈرشپ کے ایمرج ہونے کے دو طریقے تھے جو پچھلے مطلب 15-20 سال سے بند ہیں۔ ایک تو آپ کی گراس روٹ سے آتا تھا، جیسے آپ کی یہ جو لوکل باڈیز کے ہیں، یا پھر اکیڈیمک انسٹیٹیوشن سے آتے تھے، وہ دونوں پابندی ہو گئی۔ تو اب لیڈر جو ہے وہ جدی پشتی، باپ اگر منسٹر ہے تو بیٹے کو بھی ہونا چاہیے، اس کو بھی ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں اس وقت جتنی بھی مین اسٹریم پارٹیز ہیں ان میں سارے کا سارا سسٹم جو ہے وہ انہرنٹ اس کے اوپر چل رہا ہے۔ تو اس سے جب جو چیز جدی پشتی چلی آ رہی ہے اس میں کوئی میجر چینجز آپ نہیں دیکھیں گے جب تک کہ نئے لوگ سامنے نہیں آئیں گے۔ ڈاکٹر صاحب کوئی پیغام اگر دینا چاہیں؟ دیکھیں نوجوان نسل سے مجھے یہ امید ہے، میری توقعات ہیں کہ وہ جو پڑھتے ہیں، اگر وہ علم حاصل کرتے ہیں اور وہ علم اگر ان کی اخلاقیات کو ان کو بلڈ نہیں کرتا تو اس علم کا کوئی فائدہ نہیں۔ اور ایجوکیشن جو بھی ہے وہ آبجیکٹیو ہونی چاہیے۔ ہمارے ہاں ابھی بھی سبجیکٹیو ایجوکیشن ہے، یعنی آپ نے رٹا لگا، ایون قرآن پاک کو دیکھیں، قرآن پاک ایک آبجیکٹیو بک ہے، سبجیکٹیو نہیں ہے۔ یہ ہمارے ہاں 50,000 الفاظ ہوں گے لیکن ان کی اخلاقیات وہ نہیں ہیں جو قرآن کہہ رہا ہے۔ تو میری نوجوان نسل سے یہ ہے کہ اپنے آپ کو آبجیکٹیو بنائیں اور معاشرے کا پروڈکٹیو آدمی بنائیں۔ ہر روز جا کے رات کو یہ محاسبہ کریں کہ میں نے آج کیا اچھی چیز کنٹریبیوٹ کی ہے قوم، ملک اور سلطنت کے لیے، اور اگر اچھی نہیں کی تو میں نے کیا آج نیگیٹو چیز کی ہے جو مجھے کل نہیں کرنی چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب اس معاملے میں ان کے جو ادارے ہیں، تعلیمی ادارے بالخصوص، وہ کس طرح رول پلے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلے میرے اپنے خیال سے ہمارے ہاں اسٹوڈنٹ سے زیادہ استاد کی تعلیم ضروری ہے۔ یہ نیچرل فنامنا بھی ہے۔ اگر آپ قرآن کو پڑھیں 20 سال کے عرصے میں کیوں قرآن نازل ہوا؟ مطلب اللہ کہتا ہے کہ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، وہ کہتا ہے میں کن کہتا ہوں ہو جاتا ہے۔ پھر 24 سال کیوں لگائے؟ اس نے تربیت کی استاد کی، پہلے اس کو سلیبس دینے سے پہلے استاد کی تربیت کی۔ 40 سال کی عمر میں جا کے استاد کو وہ آئین دیا۔ آئین جتنا بھی اچھا ہو، سلیبس جتنا بھی اچھا ہو، اگر استاد کا کردار اس سے ڈپکٹ نہیں ہے تو اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ ہمارے انسٹیٹیوشنز میں اسپیشلی جو پبلک سیکٹر میں ہیں ان میں استاد کی تربیت کا کوئی میکینزم نہیں ہے۔ وہ کتاب پڑھا کے بچے کو پاس کراتا ہے، وہ سمجھتا ہے یہی ایک چیز ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ ایک ایکڈیمک انسٹیٹیوشنز کی ٹریننگ کے لیے جو ان کی جیومیٹریکل پلاننگ کرے ان کی، اور ان کا جو سوشیو ریلیجس اپلیکیشن ان کو اجاگر کرے۔ جب تک یہ نہیں ہوگا، تعلیمی نظام ٹھیک نہیں ہوگا، جو کچھ اس کے نیچے آپ پڑھائیں گے وہ یہی اسٹف آئے گا جو اس وقت آپ کے سامنے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ۔